बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौजूद नाज़रीन, ताज़ा तीन अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जावेद सुलहरी। सबसे पहले बात करेंगे हाफिज़ साद हुसैन रज़वी साहब का गुज़श्ता रात सुखेकी में पुरतपाक इस्तकबाल। और यकीन करें, यहाँ पर मुबालगा नहीं करूँगा, 6 से 7 किलोमीटर तक दोबारा, यानी जहाँ पर भी हाफिज़ साद हुसैन रज़वी साहब जा रहे हैं वहाँ पर मनू और टनों का हिसाब नहीं हो रहा। जितने फूल और पत्तियां दीवानों और मस्तानों को, मलंग लोगों को मिलती हैं, वो उठाते हैं और उनके इस्तकबाल में लग जाते हैं। और इनमें ज़्यादा तादाद जो है वो यूथ की होती है। जो बुज़ुर्ग होते हैं वो सिर्फ देखने के लिए आते हैं। यार, ये कौन सी बला है, ये कौन सा शख्स है जिसके लिए आज का नौजवान जो है वो सर दर्द की बाजी लगाने के लिए तैयार बैठा है, और जिसकी खातर इतने मनों और टनों के हिसाब से उसके सिर्फ इस्तकबाल के लिए अपनी पॉकेट मनी से फूल परचेज़ कर रहे हैं। ये कौन सी शख्सियत है? ये देखने के लिए लोग हाफिज़ साद हुसैन रज़वी साहब को आ जाते हैं। और फिर वो जो बच्चे होते हैं, जब बुज़ुर्ग उनके काबू में आते हैं तो वो इनको लेकर फिर आगे हाफिज़ साद हुसैन रज़वी साहब का बयान भी सुनवाते हैं। और बयान सुनने के बाद फिर जो अवामुन्नास में गरज जागती है। अभी सुखेकी के वाक़े के साथ साथ लिंक कर रहा हूँ मैं हाफिज़ साद हुसैन रज़वी साहब का गुज़श्ता रात का बयान, जिसमें उन्होंने क्रिकेटर जनाब खालिद लतीफ़ दामुल बुरकातुहू मालिया, जिस तरह के अल्फाज उन्होंने बोले हैं, मैं उसी तरह के लहजे में पुकारूंगा। वो कहते हैं जी, साद हुसैन रज़वी साहब फरमा रहे हैं कि बड़े क्रिकेटर आएंगे, बड़े जाएंगे, आपने किसी का नाम याद नहीं रखना। फसादी नंबर 804 का वो जिक्र करना भूल गए हैं। जब से खालिद लतीफ़ साहब का मौजू मिला है, सारे लोग फसादी को भूल गए हैं। और यकीन करें, ये हालैंड ने खुद अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मार दी है। अगर तो वो खालिद लतीफ़ साहब का केस जो है वो ट्रायल नहीं करते और उनको इस तरह की सज़ा नहीं सुनाई जाती, तो फसादी नंबर 804 लीड कर रहा था, अपने तहीं वो लीड कर रहा था। लेकिन जिस दिन से जनाब खालिद लतीफ़ साहब के मतलब खबरें नशर हो रही हैं, उस दिन से खालिद लतीफ़ साहब उम्मत मुसलमान के हीरो बन गए हैं। 3 मिलियन ही उनके पास था। गो के क्रिकेटर भी ज़्यादा नहीं खेली, इंटरनेशनल कम ही खेली है। डोमेस्टिक क्रिकेट ही अक्सर खेलते हैं या कुछ काउंटीज़ खेल कर उन्होंने पैसा बनाया होगा। लेकिन जो भी जमा पूंजी थी, उन्होंने कहा हजूर के नाम पे। किसी ने सवाल भी पूछा था कि जनाब जी, आप 30 मिलियन ही क्यों, लोग करोड़ों में भी तो कह सकते थे। उसने कहा, मैंने सच कहा है, जो मेरे पास है मैं वो अनायत कर दूंगा, और इंशाल्लाह हो सकता है मैं इससे ज़्यादा कर दूं। कोई आशिक रसूल ऐसा कारनामा तो करके दिखाए, उस खबीस का सर तो कलम करके दिखाए। ये अल्फाज थे खालिद लतीफ़ साहब के। अभी उन्होंने कहा था, हाफिज़ साद हुसैन रज़वी साहब ये शेर पढ़ते हुए खालिद लतीफ़ साहब के मुतल्लिक, यहाँ तक आपने मुबालगा कर दिया कि ये जो मेरे सर पर दस्तार है ना, खालिद लतीफ़ साहब, आपके जूते मेरे सर के बालों से, मेरे उमामे से आपके जूते अफजल हैं। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त व नमूज़ के लिए आपने जो कारनामा सर अंजाम दिया है, और फिर जिस तरह का माहौल बन रहा है, लगता है आपका कारनामा कबूल भी हो गया है। चलें, ये खबर थी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की। आप दूसरी तरफ चलते हैं कि आज उमर अताब बंदयाल साहब ने जो फैसला दिया है। उमर अताब बंदयाल साहब से कबल इस फैसले को अगले ब्लॉग में डिस्कस करते हैं। उमर अताब बंदयाल साहब की बेटी सहर उमर अताब बंदयाल का बहुत तज़किरा सुनने में मिलता है। गुज़श्ता रोज़ मैं एक पोस्ट देख रहा था। पीपल्स पार्टी, सॉरी, नून लीग की एक इंतहाई एक्टिव कारकुन हैं ट्विटर पर, सोशल मीडिया पर। अक्सर उनके ट्वीट जो हैं वो गैर इखलाकी होते हैं। खैर, मैं कोई और चीज़ का दावा तो नहीं करूँगा, लेकिन गैर इखलाकी बहरहाल उनके ट्वीट्स ज़रूर होते हैं। और उन ट्वीट्स की वजह से ही मोहतरमा बहुत मशहूर हैं। मैं नाम इसलिए नहीं ले रहा कि वो खतून है, या फिर पस मंज़र में कोई मर्द है लेकिन खतून का जो आईडी है या डीपी है उसको यूज़ किया जाता है। वो उन्होंने एक तस्वीर शेयर कर दी थी शहर उमर अता बंदयाल की, कि ये देखें, ये यानी उन पर भी कुछ उन्होंने इल्ज़ाम लगवाए थे। मैं वो तस्वीर भी शेयर कर देता हूँ, उनका स्क्रीनशॉट भी अगर दस्तयाब होगा तो मैं आपको दिखा दूंगा। लेकिन ज़रफ़ देखें, ज़रफ़ की बात है। सिर्फ इन लोगों को, उमर अता बंदयाल से मसला ये है कि उसके फ़ैसले इनकी फ़ेवर में नहीं बल्कि इनके सियासी हरीफ की फ़ेवर में आते हैं। इनको मसला सिर्फ ये है कि उमर अता बंदयाल ने इनकी सहूलत करी नहीं की, इनकी प्रमोशन के हवाले हिस्सा नहीं लिया, और इनके लीडर
جو لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں بگوڑے، وہ واپس نہیں آ سکتے۔ صرف یہ تھا، یہ میں کسی کو فیور نہیں دے رہا ہوں یا کسی کو نیچے گرانا یا اوپر اٹھانا میرا مقصود نہیں ہے، تو وہ صرف اس کی فیور میں لوگوں کی بیٹیوں تک کو ذلیل کر دیتے ہیں۔ لیکن حافظ سعد حسین رضوی صاحب کے میں جملے پر ان کو ہزاروں سلام عقیدت کے پیش کرتا ہوں کہ جب مریم نواز شریف نے ان پر تنقید کی تھی تحریک لبیک پاکستان کے حوالے سے، غلط پروپیگنڈا اور جھوٹی خبریں پھیلانے کی کوشش کی گئی، بلکہ انہی کے دور اقتدار میں حافظ سعد حسین رضوی صاحب وہ سنگین الزامات آئے، بلکہ انہوں نے یہ جو الزامات حافظ سعد حسین رضوی صاحب پر کچھ بہتان تازی کرنے کی کوشش کی ہے، یہ پی ٹی آئی اور نون لیگ اور پی ڈی ایم، یہ تمام لوگوں نے آپس میں انالیسس کر کے، آپس میں مشاورت کر کے یہ ایجنڈا لانچ کیا، کیونکہ حافظ اس وقت ان کو لے دے جا رہے ہیں، حافظ ان کو چھوڑنے والے نہیں ہیں۔ ایک حافظ ان کے تمام سمگلرز کو پکڑ رہا ہے، ایک حافظ ان کی تمام مافیاز کو اس وقت سرنگوں کر رہا ہے، ان کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر رہا ہے، اور دوسرا حافظ ایک طاقت کا بادشاہ اور دوسرا سیاست کا بادشاہ، طاقت کا بادشاہ بھی ان کی ناک رگڑوا رہا ہے اور سیاست کا بادشاہ جو ہے وہ ان کو سیاست سے آؤٹ کرنے والا ہے۔ بات کریں گے اسی طرف، انہوں نے مریم نواز شریف کے لیے جو جملہ پھر جواباً حافظ سعد حسین رضوی صاحب نے کہا تھا، انہوں نے کہا تھا چلیا تیری تے میری کی ہندی ہے، دی تے ہمیشہ دی ہندی ہے۔ حافظ سعد حسین رضوی صاحب نے اہل غیرت کے، اہل اسلام کے، اہل ایمان کے یقین کریں کہ دل جیت لیے، اور حافظ صاحب، اگر میں اپنے حافظ سے مخاطب ہوں، سیاست کے بادشاہ سے، حافظ صاحب آپ اتنے اعلیٰ ظرف انسان ہیں، آپ کے اتنے انٹرویوز دیکھے، جو لوگ بھی آپ سے ملاقات کرتے ہیں وہ اش کر اٹھتے ہیں، بلکہ آپ ایک ایسی شخصیت ہیں جن کی بڑے بڑے مخالفین نے تعریفیں کی ہیں۔ میں آپ کو ماضی میں تھوڑا سا لیے چلتا ہوں، شرک پور شریف کے آستانے سے تعلق رکھنے والے ایک سیاسی شخصیت ہیں، مجھے نام ان کا نہیں یاد آ رہا، غالباً خلیل احمد شرک پوری صاحب ہیں یا جمیل احمد شرک پوری صاحب ہیں، انہوں نے ایک ولاگ کیا تھا اور ایک پیغام نشر کیا تھا، کیونکہ حضرت کا کچھ ایسا پروگرام تھا کہ انہوں نے نون لیگ چھوڑ دی تھی، اور نون لیگ کے بعد وہ چاہ رہے تھے کہ تحریک لبیک پاکستان کنورٹ ہو جائے، یعنی ان کو فالو کرے، یا پھر کچھ ان کے ذاتی کو معاملات تھے، لیکن بہرحال ان سے ساز باز نہیں ہو سکی، ان کے ساتھ خیالات نہیں مل سکے۔ لیکن اس چیز کو وہ واضح کر گئے کہ یقیناً حافظ سعد حسین رضوی صاحب اعلیٰ ظرف انسان ہیں، صابر شعور انسان ہیں، یہ تمام چیزیں وہ 50-60 سال کا بابا جو ہے وہ کہہ رہا ہے، جن کی ساری زندگی سیاست میں اور پبلک ڈیلنگ میں گزر گئی ہے، بہت سارے ان کے مریدین بھی ہیں۔ بعد میں انہوں نے پی ٹی آئی جوائن کی، پھر جس طرح کا انہوں نے اپنے آستانے پر رنگ دکھائے، بنگ دکھائے، اور پھر نہ شریعت یاد رہی، نہ طریقت یاد رہی، نہ بزرگوں کا ایجنڈا یاد رہا، نہ بزرگوں کے اسباق یاد رہے، یہ ایک الگ بات ہے۔ لیکن تعریف انہوں نے حافظ سعد حسین رضوی صاحب کی تھی کہ حافظ سعد حسین رضوی ایک ذی شعور انسان ہے، اعلیٰ ظرف انسان ہے، یہ خلیل احمد شرک پوری صاحب اپنی زبانی کہہ گئے ہیں۔ گو کہ ان کے جو بزرگ تھے یا بڑے برادر اکبر تھے شاید، جن کا وصال ہوا تھا غالباً 2010 یا 11 کے درمیان ان دنوں، تو جمیل احمد شرک پوری تھے، گو کہ ایک اعلیٰ ظرف انسان تھے، دین متین کی بہت زیادہ خدمات تھیں، ان کا ایک بہت بڑا ظرف تھا۔ اب ان کے متعلق تو کچھ کہا نہیں جا سکتا، بظاہر تو یہ بادشاہ ہیں، لیکن جو افعال سارے انجام دیے فسادیوں کا، وہاں پر جلسہ کروا کے، ابو بکر صاحب ان کے متعلق بھی میں نہیں کہوں گا کہ کیونکہ موجودہ جو اتحاد کا مسئلہ آ رہا ہے، اس میں میرے خیال میں وہ شامل نہیں ہے۔ وہ شامل اس لیے نہیں ہے کہ وہ دونوں طرف سے وہ کسی کو پسند نہیں ہے، نہ وہ جلالی صاحب کو پسند ہے، نہ وہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب کو پسند ہے، کیونکہ انہوں نے بھی کچھ وارداتیں ڈالی ہوئی ہیں۔ اور میں تفصیلات میں اگر جاؤں گا تو پھر ایک اور خبر نکل آتی ہے، کیونکہ خبریں تو خود کہتی ہیں کہ ہمیں بیان کرو۔ وہ دوسری خبر یہ ہے کہ ان کا جو مرشد خانہ ہے، شیر محمد شرک پوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مرشد خانہ کوٹلہ شریف ہے، جو گجرات کے اندر ہے، وہاں کے صاحبزادگان اور وہاں کا جو ایجنڈا ہے وہ اپنے پیر و مرشد مجدد الافسانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نقش قدم پر پورے چل رہے ہیں، ان کے ہی عقائد سے آپ دلائل لیتے ہیں اور ان کے ہی عقائد پر چل رہے ہیں اور دین متین کی تصوف کے تھرو خدمت کر رہے ہیں، لیکن ان کو وہ پسند نہیں فرماتے۔ ان کا اختلاف اپنے مرشد خانے بھی سے بھی ہے، اور مرشد خانے والوں نے بارہا صاحبزادہ صغیر احمد نقشبندی، صاحبزادہ
तनवीर अहमद नक्शबंदी कोटलवी दामद बुकातुम वालिया, उन्होंने अक्सर इनको रगड़ा लगाया है। तो खबरें तो बहुत और भी हैं, लेकिन वो पॉलिटिकल न्यूज़ को बाद में शेयर करते हैं। अभी सवालत इख्तियार कर रही है, लेकिन ये इत्तेहाद में शामिल नहीं होंगे शरीफपुर शरीफ वाले, बाकी लोग इत्तेहाद में शामिल हो सकते हैं। और डॉक्टर अशरफ हसन जलाली साहब की एक शर्त है, कुछ लोग इसको ज़िद कहेंगे, लेकिन ज़िद नहीं है, ये शर्त है। और शर्त हमेशा अपने मेरिट पर होनी चाहिए और लाजमन होनी चाहिए जो उन्होंने रखी है। इस तरफ से भी लाजमन वही शर्त रखी जाएगी कि जो लोग अपने अकायद के पक्के हैं, जो डंडी नहीं मारते, जो गैर की सहूलतकारी नहीं करते, उन लोगों को इत्तेहाद का हिस्सा बनाया जाएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और एंड में ये बात भी अर्ज करता चलूँ, साहबजादा इफ्तिखारुल हसन स्वागी दामद बुकातुम वालिया, उनकी जदोजहद के लिए को सलाम भी पेश करें, उनके लिए दुआ भी फरमाएं और उनकी कामयाबी के लिए ज़्यादा दुआएं फरमाएं कि वो कामयाब हो जाएं अपने मिशन में। और खालिद लतीफ़ साहब का और स्वागी साहब का, दो शख्सियात का अल्लाह पाक नाम जिंदा व ताबिंदा रखे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।